की अजमत होगी वो सामने रखेगा कि ये बात है, मुतासिर नहीं होना चाहिए ज्यादा इससे। तो इन्होंने कहा कि नहीं, ये सबसे अच्छा तरीका खाना खाने का। उन्होंने पूछा कि कैसे कैसे ये सबसे अच्छा है। मैंने कहा कि देखो बात ये है कि मैंने खाना खाया, मैंने प्लेट साफ कर दी, तुम 25 आदमी यहाँ बैठे हो, सबने खाना खाया, सबने थोड़ा थोड़ा खाना अपने बर्तनों में छोड़ दिया। एक नुकसान तो ये हुआ कि जिन लोगों ने हल चलाए, बीज डाले, पानी लगाए, दिन रात एक करके उन्होंने सब्जियां फल वगैरह उगाए, जानवर उन्होंने पाले, और तुमने उन सब की मेहनत को कचरे में डाल दिया। दूसरा नुकसान तुमने क्या किया कि जिन्होंने वहां से खरीदा, काटा, पकाया, तैयार किया, सजाया, तुम्हारे सामने लाके रखा, तुमने उनकी मेहनत को भी उठा के कचरे में डाल दिया। तीसरा नुकसान तुमने ये किया, तीसरा नुकसान क्या किया तुमने कि अगर इस खाने को जमा कर लेते, जो जाया हुआ है, इस सारे को जमा कर लेते, और इसको जमा करने के बाद हम किसी ऐसे मुल्क में भिजवा देते, उन दिनों बाद मुल्कों में कहर चल रहा था, ये आज से 40 साल पहले की बात है, अफ्रीका के बाद मुल्क थे, अगर उन मुल्कों में हम भेज देते तो वहां जो लोग भूख से मर रहे हैं उनकी भूख का इंतजाम हो सकता था। तुमने उनके मारने में भी हिस्सा डाल दिया तुमने। फिर अगली बात यह है कि अगर ये बर्तन बावर्ची खाने में रखा जाएगा, फौरन तो नहीं धुलेगा ना जी, वक्त लगता है थोड़ा सा। बर्तन वहां रखे हुए हैं, 4 घंटे 6 घंटे पड़े हुए हैं, तो इन पर जो कीड़े मकोड़े आएंगे तो बताओ तुम्हारे बर्तनों पे आएंगे या मेरे बर्तन पे? क्या कि हमारे बर्तनों पे। अच्छा, उन कीड़े मकोड़ों से जो बीमारियां फैलेगी तो तुम्हारे बर्तन जरिया बनेगा, मेरा बर्तन कि हमारे बर्तन। अच्छा ये बताओ कि इन बर्तनों को साफ करने में मुशक्कत किस बर्तन पे ज्यादा लगेगी, तुम्हारे बर्तन पे, मेरे बर्तन पे? गर्म पानी किस पे ज्यादा खर्च होगा, तुम्हारे बर्तन पे, मेरे बर्तन पे? और डिटर्जेंट और साबुन किस पे ज्यादा खर्च होगा, तुम्हारे बर्तन पे या मेरे बर्तन पे? और भी कुछ बातें कह के फिर आखिर में कहा अब तुम फैसला करो कि कौन सा तरीका अच्छा है खाना खाने का। तो उसने कहा, उसकी गर्दन सुनते सुनते मेज तक पहुंच गई, उसने कहा नहीं, ये तरीका सबसे अच्छा है खाने का, और ये एक सुन्नत है अल्लाह के रसूल की, एक सुन्नत। हम कहते हैं सुन्नत है, सुन्नत ही तो है। अरे अल्लाह के बंदो, सुन्नत की क्या कीमत है तुम्हें क्या पता, क्या पता? एक एक सुन्नत अल्लाह के रसूल की, एक एक सुन्नत इतनी ऊंची है, इतनी कीमती है। आपका रास्ता चलने का तरीका, इससे बढ़िया तरीका किसी के पास? आपका बात करने का तरीका। एक जमात आई, आके बैठ गई हुजूर के सामने, उसमें एक नौजवान था, बात करने लगा। अब मैं उसको चुप हो जा, खामोश हो जा, अपने बड़े को बात करने दे। अदब बताया उसको कि देखो बात करने का ये तरीका है, जब बड़े भी बैठे हों तो फिर बड़ों को मौका दे, वो बात करें, उनको आगे रखो। बरकत तुम्हारे बड़ों के साथ है, बरकत तुम्हारे बड़ों के साथ है, बड़ों को आगे रखो। तो मेरे भाइयों, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर सुन्नत, आपका हर तरीका, आपने फरमाया जिसका हुक्म है कि जो आदमी बगैर मुंडेर की छत पे सो जाए, रात को बगैर मुंडेर की छत पे सो जाए और उसको कोई नुकसान पहुंच जाए तो भाई हम उसके जिम्मेदार नहीं हैं। ये आपने फरमाया। मैंने एक जगह ये आपकी ये बात नकल की, तो एक साहब बैठे हुए थे, मुझे कहने लगे डॉक्टर साहब मेरे वालिद का इसी वजह से इंतकाल हुआ था। उन्होंने अपना वाकया सुनाया, कहने लगे हमारा गांव में जो घर था उसकी मुंडेर नहीं थी छत पर, वालिद साहब गर्मियों में छत के ऊपर सो गए जाके। रात हो गई, आंख खुली, उन्हें पता नहीं चला कि सीढ़ी का रास्ता कौन सा है, वहां से वो गिरे नीचे, सर के बल गिरे, सर पे चोट लगी, उसी में उनका इंतकाल हो गया। अल्लाह के रसूल ने एक बात फरमाई कि देखो बगैर मुंडेर की छत के सोए तो हम उसके जिम्मेदार नहीं। रात को खाना खाने के बाद अगर कोई आदमी हाथ धो के न सोए तो उसको कोई नुकसान पहुंच जाए तो हम उसके जिम्मेदार नहीं, कोई कीड़ा काट लेगा कोई से। तो एक एक चीज उसके बारे में अल्लाह के हबीब ने हमें तरीके बता दिए। हर सुन्नत अल्लाह के रसूल की हमें जान से ज्यादा महबूब है। मेरे नबी का तरीका। वो एक जगह एक जमात अल्लाह के रास्ते में गई हुई थी, तो अब वो उनके हाथ से जो है वो उनको फल था तो वो खाते हुए नीचे गिर गया, तो उठा के उसको खाने लगे, उसको साफ करके। सुन्नत है,
انہوں نے فرمایا کہ جو آدمی کو کھانے کی چیز نیچے گر جائے اس کو صاف کر کے اگر اس کو کھا لے تو اللہ پاک اس پہ جنت واجب کر دیتے ہیں. اللہ جنت واجب کر دیتے ہیں اس پہ. ایک حضرت عبداللہ بن عمر سے جا رہے تھے کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ، تو راستے میں کوئی روٹی کا ٹکڑا گرا ہوا دیکھا. انہوں نے اپنے غلام سے کہا کہ بھائی یہ اٹھا لو اور یہ بات مجھے دے دینا. آگے گئے، جب پہنچے منزل پہ تو اسے کہا کہ وہ روٹی کا ٹکڑا میں نے دیا تھا وہ لے آؤ. میں نے کہا جی وہ میں نے تو صاف کر کے اس کو کھا لیا. اچھا جا تجھے تو آزاد ہے آج. پوچھا کیوں؟ کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو آدمی زمین پہ کوئی کھانے کا ٹکڑا گر جائے اس کو اٹھا کے صاف کر کے کھا لے تو اللہ اس کو جنت اس پہ واجب ہو جاتی ہے، اور میں جنتی کو غلام نہیں رکھ سکتا، جا تو آزاد ہے. تو انہوں نے جب وہ نیچے گرا وہ پھل جو بھی کھا رہے تھے کچھ، انہوں نے اٹھا کے صاف کر کے کھانے لگے تو ان کے ساتھیوں نے ذرا ایسے انداز سے دیکھا کہ بھائی یہ کیا کر رہے ہو، یہاں کے لوگ ذرا ان چیزوں کو اچھا نہیں سمجھتے ہیں. تو ایک جملہ بول رہا ہے، اللہ اکبر، یہ ہے جملہ سنت حبیب لحاظر کو مکہ. ان احمقوں کی وجہ سے، ان بے وقوفوں کی وجہ سے میں اللہ کے رسول کی سنت کو چھوڑ دوں، یہ نہیں ہوگا. ان احمقوں کی وجہ سے میں حضور کی سنت چھوڑ دوں. اللہ میرے بھائیو، اللہ نے ہمیں بڑے خوبصورت طریقے دیے. ہم نے میڈیسن کی کتاب پڑھی تھی، میڈیکل ایمرجنسیز، کہ اس میں جو ایمرجنسی میں جو مریض کو آ جاتا ہے تو ہر بیماری میں اس میں یہ لکھا ہوا کہ مریض آئے تو اس کے کپڑوں کو ڈھیلا کر دو، اس کے کپڑوں کو ڈھیلا کر دو. یہ پہلا کہنا ہے. اللہ کی شان ہے، اللہ کے رسول نے ہمیں صاف بتا دیا کہ لباس ایسا پہنو جس میں سطر نظر نہ آئے، یعنی اس کے جسم کی صاف نہ پتہ چلے. لباس ایسا پہنو، ڈھیلا ڈھالا کھلا لباس پہنو. ہمارے ایک بزرگ تھے مولانا محمد احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ، وہاں بھاولپور میں تھے، تو ایک عرب وہاں کام کر رہا تھا. اس نے مولانا سے وقت لیا کہ جی مجھے کچھ چیزیں پوچھنی ہے آپ سے. آ گیا وہاں پر، آیا تو وہ جو آج کل جیسا لباس ہے اس نے پہنا ہوا تھا. تو مولانا نے دیکھتے ہی اسے کہا کہ کیا تم نے شکل بنا رکھی ہے، تم نے کیا لباس پہن رکھا ہے. خیر چپ رہا. عربوں میں خوبی ہے کہ بڑے کا ادب کرتے ہیں، یعنی ترکی بترکی جواب نہیں دیتے، آگے خاموش ہو گیا. بڑی خوبی ہے ان کی. بیٹھ گیا، جو باتیں پوچھنی تھی پوچھی. آخر میں اس نے کہا کہ شیخ آپ نے مجھے آتے ہی ڈانٹا تھا، کیا بات ہے، اس میں کیا حرج ہے، لباس میں کیا رکھا ہے، لباس آدمی کوئی سا بھی پہن لے. انہوں نے مولانا فرمایا کہ لباس اللہ نے تمہیں لباس الملوک اور لباس الملائک پہنایا تھا، تم لباس الحمال پہن کے فخر کرتے ہو. سمجھے؟ لباس الملوک بادشاہوں کا لباس اور لباس الملائک فرشتوں کا لباس. اللہ نے تمہیں بادشاہوں والا اور فرشتوں والا لباس بنایا تھا، اور تم حمال کہتے ہیں مزدور. مزدور ہوتے ہیں نا کہ بھائی وہ اینٹیں اٹھانی ہے، کوئی مشین پہ کام کرنا ہے، کوئی انہوں نے کسی وغیرہ چلانی، کوئی کپڑا بیچ میں پھنس نہ جائے، اس لیے ان کی ضرورت ہوتی ہے کہ وہ اس قسم کا لباس پہنے. تو تمہیں اللہ نے لباس الملوک اور لباس الملائک فرشتوں کا اور بادشاہوں کا لباس بنایا تھا، اور تم جو ہے وہ مزدوروں کا لباس پہن کے اس پہ فخر کر رہے ہو. تو اپنی سمجھ کرو. خیر اصل کہ حضور کی ہر سنت ہے. ایک عدالت کے ایک چیف جسٹس سے، پرانی بات ہے 30-35-40 سال پہلے، ایک بڑے مفتی صاحب کے پاس بیٹھے تھے. کہنے لگے جی لباس سے کیا فرق پڑتا ہے، جون سا لباس چاہے آدمی پہن لے، جون سا لباس چاہے پہننے سے کیا فرق پڑتا ہے. تو انہوں نے کہا جی آپ تو عدالت کے جج ہیں اور پڑھے لکھے آدمی ہیں، سمجھدار، اگر کوئی اور یہ بات کہتا تو میں کہتا کہ بھی کوئی بیچارہ کو پاگل ہے، اس کو جمع کرو. اس کو میں اور تو نہیں کہتا، آپ ایسے کریے گا کل کو جب آپ عدالت کی کرسی میں جانے لگے نا جی، تو آپ اپنا جو جج کا لباس ہے وہ پہننے کی بجائے اپنی بیگم صاحبوں کا لباس پہن جائیے گا. آپ کو فرق پتہ چل جائے گا کیا فرق ہے. ہم مسلمان ہیں اور حضور کی امتی ہیں، ہم اللہ کے حکموں کو دیکھیں گے، حضور کے طریقوں کو دیکھیں گے ہر چیز. اور اللہ نے اپنے حبیب کے ذریعے ہمیں بڑے خوبصورت طریقے دیے ہیں، بہت شاندار سنتیں دی ہیں، اس کو دیکھ کے چلیں گے. اب میرے دوستوں اور بزرگوں اور بھائی، تو کائنات کو اللہ نے اس لیے بنایا، دو مقصد ہیں، اور اس کائنات کا شہزادہ انسان ہے. انسان کو اللہ پاک نے
انسان کو اللہ نے یہ ساری کائنات اس انسان کے لیے پیدا کر دی، اور انسان کو اللہ نے کس لیے پیدا کیا؟ افحسبتم انما خلقناکم عبثا، تمہارا کیا خیال ہے ہم نے تمہیں یوں ہی بیکار پیدا کر دیا؟ اس لیے پیدا کیا اللہ نے ہمیں کہ جی میں ڈاکٹر بن کے ملک اور قوم کی خدمت کروں گا، اس لیے پیدا کیا۔ اللہ نے کس لیے پیدا کیا کہ جی میں جو ہے وزیر اعظم بن کے پھر ملک کی خدمت کروں گا، اس کے بغیر نہیں کر سکتا۔ اجی میں جو ہے وزیر اعلیٰ بنوں گا، وزیر بنوں گا، پھر میں ملک کی خدمت کروں گا، اس کے بغیر نہیں میں کر سکتا۔ بھائی اللہ نے ہمیں کس لیے پیدا کیا؟ ہم سوچیں میں کہ اللہ نے تمہیں ایک مقصد، پہلا مقصد اللہ نے اس لیے پیدا کیا کہ اللہ کے بندے بن کے زندگی گزارو۔ ہم نے جنوں اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ اللہ کی بندگی والی زندگی گزارے، اللہ کے بندے بن کے چلے۔ بندہ کس کو کہتے ہیں؟ جو اپنی مرضی چھوڑ کے اپنے آقا، اپنے مالک کی مرضی پر آ جاتا ہے۔ پہلے زمانے میں غلام ہوتے تھے، غلام ہوتے تھے پہلے زمانے میں، اور ان کی خرید و فروخت بھی ہوتی تھی، اس کے کچھ اصول ہیں۔ تو ایک اللہ والے تھے، انہوں نے ایک غلام خریدا، اس سے پوچھا کہ تمہارا نام کیا ہے؟ اس نے کہا کہ حضرت میں آپ کا غلام ہوں، آپ جس نام سے مجھے پکارے کہ وہی میرا نام ہے۔ کہنے لگے تم کھاؤ گے کیا؟ کہ جو آپ کھلائیں گے وہ کھاؤں گا۔ کہنے لگے تم رہو گے کہاں؟ کہنے لگے جو جگہ آپ دیں گے وہاں میں رہوں گا۔ تو انہوں نے پوچھا کہ تمہاری اپنی کوئی مرضی نہیں؟ اس غلام نے کہا کہ حضرت میں آپ کا غلام، اور وہ غلام نہیں ہوتا جو اپنی مرضی پہ چلتا ہے۔ اس پہ وہ اللہ والے رونے لگ گئے، کہنے لگے کہ اللہ تیرا بھلا کرے، تو نے مجھے آج اللہ کے ساتھ رہنا سکھا دیا۔ ہم اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے غلام ہیں، ہم اپنی مرضی پہ نہیں چلیں گے، ہم اللہ کی مرضی پہ چلیں گے۔ اور اللہ کے بندوں میں سے سب سے اونچے بندے محمد الرسول اللہ۔ ایک دفعہ آپ کھانا کھا رہے تھے تو یہودی عورت نے دیکھا، کہنے لگی کہ دیکھو ایسے کھانا کھاتا ہے جیسے غلام کھاتے ہیں۔ آپ نے دیکھا فرمایا کہ مجھ سے بڑا اللہ کا غلام کون ہوگا؟ میں اللہ کا سب سے بڑا غلام ہوں۔ یعنی حضور کی زندگی کو دیکھنا ہے ہمیں، حضور کی زندگی، ہم اللہ کے بندے ہیں، ہم اللہ کے غلام ہیں۔ جو اللہ کا حکم ہوگا اس کو پورا کریں گے۔ اب یہ دن میں 5 دفعہ اذان کی آواز آتی ہے نا جی، یہ اتنی بڑی آواز ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، کیا حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح، آؤ آؤ نماز کی طرف آ جاؤ، ہر طرح کی کامیابی لے لو، ہر طرح کی کامیابی لے لو، ہر طرح کی عزت لے لو۔ فلاح میں سب قسم کی کامیابیاں جو انسانی سمجھ میں آتی ہیں وہ بھی، جو نہیں آتی وہ بھی، سب اس میں شامل ہیں۔ آؤ اللہ کے خزانوں سے کامیابیاں لے لو۔ آپ کے پرنسپل صاحب ہیں، وائس چانسلر صاحب ہیں، دفتر میں بیٹھے ہیں، باہر ان کے دروازے پہ ایک چوکیدار بیٹھا ہوا ہے، انہوں نے اندر سے گھنٹی بجائی، چوکیدار نے سنی، اندر نہیں گیا۔ دوسری دفعہ گھنٹی بجائی، پھر اس نے سنی لیکن اندر نہیں گیا۔ تیسری دفعہ گھنٹی بجائی، پھر نہیں اندر گیا۔ آپ حضرات اور ہم سمجھتے ہیں کہ 3 گھنٹیوں کے بعد بھی اگر وہ اندر نہیں جاتا تو اس کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا، کیا سلوک ہوگا؟ کیوں جی سمجھتے ہیں نا جی آپ حضرات؟ آپ بتائیے، دن میں 5 دفعہ گھنٹی بجی، حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح، صرف گھنٹی نہیں بجی، واضح لفظوں میں، کھلے کھلے لفظوں میں کہا گیا کہ آؤ آؤ اندر آ جاؤ، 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 آ جاؤ۔ اب 5 دفعہ گھنٹی بجی، یہ اندر نہیں گیا۔ مہینے میں 1500 دفعہ گھنٹی بجی، یہ اندر نہیں گیا کہ جی میں تو مصروف ہوں، میں تو، میرے پاس وقت نہیں ہے، فرصت نہیں ہے میرے پاس۔ 1 سال میں 1500 دفعہ گھنٹی بجی، اور یہ اس میں 1 مہینے میں، اور یہ اندر نہیں گیا۔ 150 دفعہ 1 مہینے میں، 150 دفعہ ہی نہیں ہے۔ 1 مہینے میں 30 دن ہوتے ہیں نا، تو 150 ہو گئی۔ حساب تو ٹھیک رکھو نا یار، تو حساب بھی تمہارا میرے جیسا یہ سب ہے۔ اللہ اکبر۔ وہ ایک دیہاتی جو ہے نا، کہیں کسی کے ہاں مہمان بن گیا، اس نے، میزبان نے نا جی ایک مرغی ذبح کی، اس کو پکایا، بھونا وغیرہ دسترخوان پہ لا کے رکھ دیا۔ 2 بیٹیاں اس کی، ایک بیوی،
2 बेटे, 6 वो भी साथ बैठ गए, देहाती भी बैठ गया। उसने मेजबान ने कहा कि आप इसको तकसीम करें। ये अरबों के यहाँ दस्तूर है कि वो मेहमान को जिसकी जरा एहतराम रखते हैं उसको कहते हैं कि भाई तुम ये खाना तकसीम कर दो। उसने क्या किया कि इस तरह सर काटा, उसके सामने रख दिया जो घर का बड़ा का सर सरदार के लिए। उसके बाद उसके दोनों पर काटे, तब बेटे आदमी के लिए बाजू की तरह होते हैं, वो बेटों के सामने रख दिया। और फिर उसके पाँव काटे और काट के क्या बेटियां आदमी के लिए पिंडली की तरह होती है, वो उनके सामने रख दिए। फिर उसकी जो दुम थी ना, दुम वाला ऐसा काटा, वो अरबी में दुम को अजज कहते हैं और बुढ़िया को अजूजा कहते हैं, कहते हैं अजज लिल अजूजा। तो दुम जो है वो बुढ़िया के लिए, वो उसके सामने रख दी। और बीच वाला हिस्सा जो वो सारा था ना, वो अपने सामने कर दी, ये मेहमान के लिए। बड़ा महसूस हुआ। तो उसने अगले दिन कहा 5 मुर्गियां उसने ज़िबा की। और साथ में हिसाब किताब की बात करूँ कि हिसाब ठीक रखना चाहिए। अब तो सारा आप लोगों ने वो भी मशीनों में डाल दिया, 2 जमा 2 करना हो ना तो उसके लिए भी निकाल लेंगे। जरा क्या जी कैलकुलेटर देना मुझे जरा। देखो ये मशीनें जितनी हैं ये आदमी की अपनी सलाहियतों को खत्म कर देती है, अपनी इस्तेदादें खत्म कर देती है इंसान की। यानी हमारे बचपन में हमारे घर में एक साहब, उसमें घर का दूसरा कमरा हिस्सा था, तो उसमें एक साहब रहते थे, हमारे अजीज थे। तो वो किसी कंपनी में, फैक्ट्री में वो इसका यानी उसका हिसाब करते थे उसका। तो अब वो रात को रजिस्टर लेके बैठ जाते थे और मैं देखता कलमों का यहाँ लगा होता था ऐसे, ऊपर से जितनी रकमें लिखी होती थी देखते जाते हैं, करते ऐसे कलम ऐसे ऊपर से नहीं फेंकते जाते और नीचे उसका हाथ से जमा लिख देते थे। अगर सफा निकालते ऐसे चलते थे। आज जो है इनमें से किसी को कह के देखो तो मशीनें सब अपनी इस्तेदादों को कमजोर करती हैं। जितना मशीनों के बगैर काम कर सकते हैं करना चाहिए, वरना इस्तेदादें कमजोर हो जाती है। अगले दिन उसने क्या किया, 5 मुर्गियां ज़िबा की और सामने लाके दस्तरखान पे रखी, सब बैठ गए। मैंने कहा कि आप इनको तकसीम करो। अच्छा कैसे करूं, पाक तरीके पर करूं या जुफ्त तरीके पर? पाक और जुफ्त समझते हो ना क्या मतलब होता है? अब तो अल्लाह आप लोगों को हिदायत दे, इनके मतलब ही भूल गए। इवन दी ऑड। देखो किसी कौम को अगर उसके माजी से काटना हो तो उसका आसान तरीका होता है उसकी जुबान बदल दो। आपका माजी ऐसा शानदार है, किसी कौम का ऐसा शानदार माजी नहीं है। 1000 साल तक आपने सारी दुनिया को लीड किया है, सारी दुनिया को चलाया है आपने। क्या ख्याल है आज वो कौम खाली हाथ हो गई? हम अपने माजी से कट गए। तारीख अपनी पढ़ते हैं जो उधर से आती है, अंग्रेजी में पढ़ेंगे। अपनी किताबें देखो, अपने ऊपर वालों को देखो। आप लोग हमारे बड़े कौन थे और क्या क्या सारी दुनिया को जिन्होंने चलाया है और सारी दुनिया को रहने के तरीके बताए हैं, जिंदगी गुजारने के तरीके बताए। पूछो जाके ऊपर वालों को देखे ना, तो अपनी जुबान को महफूज। ये जो उर्दू को अंग्रेजी में लिखना शुरू कर दिया, ये तो और भी इंतहाई नासमझी की बात है। उर्दू में वो जो उसमें पैगाम लिखते हैं ना कि टेलीफोन पे, उर्दू को अंग्रेजी में लिखा कि जी रोमन उर्दू, पता नहीं कहां से ये इस्तिलाह आ गई रोमन। 10-15 के करीब जुबानें हैं मुसलमान मुल्कों की, जो जिन्होंने अपनी जुबानों को रोमन में किया और आज उसका नतीजा भुगत रहे हैं। ना हदीस की किताब पढ़ सकते हैं ना कुरान पढ़ सकते हैं। इसलिए अब उर्दू को उर्दू में लिखो, उर्दू को उर्दू में पढ़ो, कभी उसको रोमन में नहीं लिखना, कभी पढ़ना नहीं उसको रोमन में। और जो लिखे उसको मना करो। ये देखो मेरे को पैगाम आता है नहीं, देखो भाई उर्दू भेजना तो उर्दू में लिख के भेजो मुझे, अंग्रेजी का पैगाम मैं नहीं पढ़ूंगा। आप अंग्रेजी में बोलिए तो अंग्रेजी में बात करो, ठीक है। एक जुबान है जैसे बाकी जुबान है, ऐसी ये भी एक जुबान है। तो हमारे तो इसलिए खैर वो बीच में बात आ गई। अर्ज कर रहा था कि वो जो देहाती से उसे कहा उन्होंने कि 5 मुर्गियां रखी, का इनको तकसीम करो। मैंने कहा कि जुफ्त तरीके से करो या ताक तरीके से? मैंने कहा ताक तरीके से करो। अच्छा ये मियां बीवी दोनों और 1 मुर्गी उनको दे दी, 3 हो गए। आप ये दोनों बेटे, 1 मुर्गी उनको दे दी, 3 ये हो गए। दोनों बेटियां 1 मुर्गी उनको दे दी, 3 ये हो गए। और 2 मुर्गियां अपने सामने रखी, 3 हम हो गए।
एक गुड़िया और इसके साथ दोनों बेटियां इसकी, एक मुर्गी उनके सामने खड़ी, 4 ये हो गए। ये जो घर का बड़ा है वो और दोनों बेटे, एक मुर्गी उनके सामने, कहते 4 ये हो गए, 3 मुर्गियां अपने सामने रखी, 4 हो गए। जो तो मैं ऐसा कि अपनी ज़हनी सलाहियत इस्तेमाल करनी चाहिए, उनको सही हो। वो मक्का मुकरमा के गवर्नर भी जा रहे थे, अमीर मक्का, नहीं बनेगा। मामला यह है कि तुम अल्लाह की मानते हो कि नहीं, अल्लाह के अहकामात पे चलते हो कि नहीं, और मैं जो जिंदगी आसमानों से लेके आया उसको अख्तियार करते हो कि नहीं। नबियों का मजाक उड़ाया, मुकाबला किया, अल्लाह ने वही डैम उनके ऊपर तोड़ के उनका सफाया कर दिया। मेरे भाई और दोस्तों और बुजुर्गों, अल्लाह के यहाँ ये निज़ाम है। कौम शुएब, उनके पास भी ये रुख कि तिजारती मंडियों के मालिक बन जाएंगे, इससे हमारे काम बन जाएंगे। बिजनेस सेंटर्स, दुनिया की मंडियां, उन पे हमारा कब्जा हो जाए। अच्छा भी कर लो कब्जा, तो बन जाओ दुनिया के मालिक। तो अल्लाह पाक ने नबी को भेजा, दावत दी, समझाया, बात की कि देखो धोखा न दो, मिलावट न करो, बेइंसाफी न करो लोगों के साथ। लेकिन नहीं समझ में आया, फिर अल्लाह पाक ने अपना निजाम चलाया, ज़लज़ला भेजा, आसमानों से अल्लाह ने मुसीबत भेजी और सफाया कर दिया। मेरे भाइयों और बुजुर्गों, गुजारिश है कि जितने भी कौमों के वाक़यात हैं, इस ज़ाब्ते को समझाने के लिए हैं कि देखो जिनकी जिंदगियों में दीन होगा अल्लाह उन्हें कामयाब करेंगे, और जिनकी जिंदगियों में दीन नहीं होगा अल्लाह उनको नाकाम करेंगे। दुनिया की नाकामी वो छोटी होगी और आखिरत की नाकामी आदमी उसका अंदाजा नहीं कर सकता। क़यामत के दिन जो हालात आएंगे आदमी सोच नहीं सकता उसको। दुनिया तो बहुत छोटी, और इस यहाँ की परेशानियां भी छोटी, और यहाँ की राहतें भी बहुत थोड़ी, बहुत छोटी। आखिर की कामयाबियां और इज्जतें भी बहुत बड़ी, और वहाँ की नाकामियां, वहाँ की परेशानियां भी बहुत बड़ी। तो मेरे भाइयों, एक रास्ता है कि दीनी जिंदगी वजूद में आए। दीन जिंदगियों में आएगा, अल्लाह इस पे कामयाब करेंगे, और दीन पे चलना कोई मुश्किल नहीं, अल्लाह ने बहुत आसान रखा है। मैं कि दीन आसान है, दीन आसान है, दीन पे चलना बहुत आसान है। बस में आदमी 24 घंटे की जिंदगी में अल्लाह के अहकामात को देखे और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों को देखकर जिंदगी गुजारे। अब अल्लाह पाक मुझसे क्या चाहते हैं? मेरे भाइयों और बुजुर्गों, कामयाबी अल्लाह के हाथ में है और इज्जत अल्लाह के हाथ में है। अमन अल्लाह पाक देने वाले हैं। मोमिन अल्लाह पाक अमन देने वाले हैं, चाहे अमन के असबाब के जरिए अमन दे दें, चाहे उसके बगैर अमन दे दें। मोइस अल्लाह पाक हैं, चाहे इज्जत के असबाब के जरिए से इज्जत दे दें, चाहे इज्जत के असबाब के बगैर इज्जत दे दें, और चाहे जिल्लत के असबाब जमा हो जाए उसमें से इज्जत निकाल के ले आए। हफीज अल्लाह पाक हैं, हिफाजत करने वाले अल्लाह हैं, चाहे हिफाजत के नक्शों के जरिए हिफाजत कर दें, चाहे हिफाजत के नक्शों के बगैर हिफाजत कर दें। कबूतरी का अंडा, बकरी का जादा, इसी के जरिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु की हिफाजत कर दी, और चाहे हलाकत के असबाब में से बचा के दिखा दे, उसमें से निकाल के दिखा दे। बनी इसराइल को समंदर के अंदर ले जाके, पीछे फिरौन, आगे समंदर, 2 मौतों के बीच में से बचा के दिखा दिया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में पहुंचा के उनकी हिफाजत की, इस्माइल अलैहिस्सलाम को छुरी के नीचे लिटा के हिफाजत की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिर्द 100 तलवारें लेके जमा हैं और उनमें से बचा के, उनमें से निकाल के ले गए। ये बताया कि देखो हफीज हम हैं, हिफाजत करने वाले हम हैं। आप जितने चाहे गार्ड लगा लो, जितने चाहे चौकीदार जमा कर लो, हफीज अल्लाह है और हिफाजत करने वाली अल्लाह है। उसका रास्ता है आमाल। अल्लाह की जात पे आदमी यकीन करे, उस पर एतमाद करे, उस पर भरोसा करे, ये अल्लाह से होगा। मूसा अलैहिस्सलाम जब समंदर के सामने पहुंच गए, अब कौम परेशान हो गई कि मूसा हम तो मारेंगे, आगे भी मौत पीछे भी मौत, आगे बढ़े तो समंदर में डूबे, पीछे मरे तो पीछे हटे तो फिरौन की फौजों के हाथों मरे। क्या तो मूसा आप तो मारेंगे? क्या कहा? कल्ला, हरगिज नहीं, इन्नमा या रब्बी सयहदीन, मेरा रब मेरे साथ है, यकीनन रास्ता देगा। और फिर अल्लाह ने रास्ता दिया। अल्लाह ने बताया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम दावत देनी शुरू की। जब आदमी अल्लाह की तरफ बुलाना शुरू करता है तो शुरू में तो लोग थोड़ा सा, फिर आहिस्ता आहिस्ता बातें जो है वो मुकाबले पर आना शुरू हो जाता है, टकराव भी आता है। और इसके दावत देने वाले, उनके अंदर हमदर्दी, खैरखाही, शफकत,
سارے انبیاء علیہ السلام اس خیرخواہی کے جذبے کے ساتھ جاتے ہیں. دیکھو میں تمہارا خیر خواہ ہوں، میں امانت دار ہوں، تمہارا نفع چاہتا ہوں. باپ سے زیادہ شفیق ہوتے ہیں انبیاء کرام، باپ سے زیادہ خیر خواہ ہوتے ہیں، ماں سے زیادہ خیر خواہ ہوتے ہیں. اب جا کے ایک ایک کو سمجھاتے ہیں، ایک ایک کی اس کو منت سماجت کرتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام اپنی قوم کو سمجھاتے رہے، دعوت دیتے رہے، اس سے بات کرتے رہے، لیکن مان کے نہیں دی. کرتے کرتے یہاں تک بات آ گئی کہ ابراہیم نے ہمارے بتوں کو توڑا. بتوں کے سامنے جھکتے تھے، ان کے سامنے سجدہ کرتے تھے. اللہ اکبر، بتوں کے سامنے سجدہ. اب وہ ابراہیم علیہ السلام نے ایک دن دیکھا کہ سارے باہر گئے کسی اپنے میلے ٹھیلے کے لیے، اندر گھسے اور ہتھوڑا لیا، سارے بت توڑ دیے. ایک بڑا بت جو تھا اس کے کندھے پہ تھوڑا رکھ دیا اور باہر آ گئے. وہ واپس آئے تو سارے بت ٹوٹے ہوئے. بھئی کیا ہوا، ہو نہ ہو ابراہیم نے کیا ہوگا. وہی ان کو برا بھلا کہتا ہے، وہی ہمیں کہتا رہتا ہے کہ ان کے سامنے نہ جھکو. کہا کہ اچھا بلاؤ. اس کو بلایا گیا، کہ اس بت کو تم نے توڑ، ان بتوں کو تم نے توڑا. کبھی بات یہ ہے کہ یا کوئی قتل ہو جائے تو یا تو کسی کے پاس آلہ قتل برآمد ہو، اور یا کوئی اقرار کرے. اقرار کرنے والا تو یہاں کوئی ہے نہیں، اور آلہ قتل جو ہے وہ بڑے بت کے کندھے پہ پڑا ہوا ہے. لگتا یہ ہے کہ کسی وجہ سے اس کو غصہ آ گیا ہوگا، اس نے غصے میں آ کے سارے بتوں کو توڑ دیا. تو سارے سوچ میں پڑے، کہنے لگے کہ ابراہیم تو جانتا ہے یہ تو بیچارہ کیا. تو اس پہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ تف ہے تمہارے اوپر اور تمہارے خداؤں پر جن کی تم عبادت کرتے ہو، جن کی تم پوجا کرتے ہو. سونے کا بت بنا کے سامنے رکھ دینا. اللہ کا شکر ہے آج بھی ایمان اتنا ہے، اس کو دیکھ کے بھائی آئیے کہ اس کو پھینکو یہاں سے، اس بت سے تھوڑی ہوگا. اور اسی سونے کے بت کے ٹکڑے کر کے لا کے رکھ دو. ہاں اب اس سے کام بنے گے، اس سے کام بنے گے. اللہ وہ جو کاغذ کا ٹکڑا جو اپنے وجود میں آنے میں انسان کی محنت کا محتاج، مشین بنی، پھر اس پہ وہ کاغذ بنا، پھر اس پہ وہ چھپا، جب سب کے سامنے آ گیا جی اس کاغذ کے بغیر میرا کام کیسے چلے گا، اس کے بغیر میرا مسئلہ کیسے حل ہوگا. تو بتوں سے اللہ کے ارادے کے بغیر نہیں ہوتا، بتوں سے نہیں ہوتا، بتوں سے نہیں ہوتا. اللہ کرتے ہیں اور اعمال پہ کرتے ہیں. سمجھاتے رہے کرتے کرتے جب یہاں تک نوبت پہنچی، فیصلہ کر لیا کہ ان کو آگ میں ڈالنا. ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں زبردست آگ جلائی گئی اور منجنیق پہ لا کے بٹھا دیا گیا. سب نے طے کر لیا ہے کہ ابراہیم کو آگ میں پھینکنا ہے. حتیٰ کہ حکومت، وقت کی حکومت وہ بھی مقابلے پر ہے، پبلک بھی ساری مقابلے پر ہے، ماں اور باپ وہ بھی ساتھ نہیں، وہ بھی مخالف. ایک آدمی بھی روئے زمین پر ساتھ دینے والا نہیں. آسمانوں سے فرشتے آ گئے، آ کے عرض کیا کہ ابراہیم ہم آپ کی مدد کر دیں. پوچھا کیا کہ اللہ نے بھیجا ہے کہ نہیں؟ اللہ نے بھیجا نہیں ہے، لیکن یہ کہ ہم اللہ سے اجازت لے کے آئے ہیں. اما الیک فلاح، مجھے مدد کی ضرورت ہے لیکن تمہاری مدد کی ضرورت نہیں ہے. جو نظام تائید میں آیا اس سے بھی اپنی نگاہ ہٹا لی، اور جو نظام مخالفت میں تھا اس سے بھی اپنی نگاہ ہٹا لی. یہاں بھی اللہ کا حکم چلتا ہے، اسی کی خدائی زمین پر چلتی ہے، اور اسی کا حکم آسمانوں میں، اسی کی خدائی آسمانوں میں. نہ اس سے کچھ ہونے کا یقین، نہ اس سے خوف ہے، نہ اس سے کوئی امید. انی حسبی اللہ و نعم الوکیل، بس میرے لیے اللہ کافی ہے، وہ بہترین کام بنانے والا ہے، بہترین کام بنانے والا. تو اللہ نے میرے بھائیوں حفاظت کر کے دکھائی، آگ میں اللہ نے بچا کے دکھایا. تو حفیظ اللہ پاک ہے، امن دینے والے اللہ ہیں، حالات کے بنانے والے اللہ ہیں. جتنے بھی حالات ہیں، چاہے کسی فرد کے حالات ہوں، چاہے کسی قوم کے حالات ہوں، چاہے کسی ملک کے حالات ہوں، ان حالات کا بننا اور حالات کا بگڑنا یہ آسمانوں سے فیصلے ہوتے ہیں. یہ چیزیں مہنگی ہو گئی، مہنگائی ہو گئی. اچھا بھائی یہ مہنگائی کس نے کی؟ فلاں حکومت نے کی، فلاں حکومت کی وجہ سے ہوا. ارے بھائی اللہ کے رسول بتاتے ہیں ہر روز آسمانوں سے ایک فرشتہ اترتا ہے، بیت اللہ پر اتر کر ایک جھنڈا گاڑتا ہے اور وہاں کھڑے ہو کے اعلان کرتا ہے آج دنیا کی فلاں منڈی میں فلاں چیز کا یہ بھاؤ ہوگا، فلاں چیز کا یہ بھاؤ ہوگا. جیسے نیچے سے اعمال جاتے ہیں ویسے آسمانوں سے فیصلے اترتے ہیں. جب معاہدوں کو توڑا جائے گا، احکامات کی خلاف ورزی کی جائے گی تو اللہ پاک روزی کی مشقت میں مبتلا کر دیں گے.
رزق کی مشقت میں اللہ پاک مبتلا کر دیں گے. اللہ سے لینے کے راستے ہیں اعمال کر کے. اللہ پاک کہ جو ایمان اور عمل والی زندگی اختیار کرتے ہیں، اللہ کو پہچانتے ہیں، اللہ کی اطاعت کرتے ہیں، اللہ پاک ان کو پاک صاف ستھری زندگی عطا فرماتے ہیں، خوبصورت زندگی اللہ عطا فرماتے ہیں، حیات طیبہ. اور جو اللہ کے ذکر سے اعراض کرتے ہیں، اللہ کی نافرمانیاں کرتے ہیں، اللہ کے احکامات کو توڑتے ہیں، ان پہ اللہ پاک معیشت کو، اللہ پاک روزی کو تنگ کر دیتے ہیں، زندگی کو تنگ کر دیتے ہیں. اللہ پاک سب کچھ ہوگا لیکن پریشانیوں میں ہوں گے، سب کچھ ہوگا. یہ ضابطے ہیں اللہ کے. تو دین زندگیوں میں ہوگا، دینی زندگی آئے گی، اس سے